सऊदी अरब छोड़ने की मोहलत खत्म, शाह सलमान ने भारतीय फौजियों को बड़ा हुक्म जारी कर दिया। जनरल राहील शरीफ ने सऊदी अरब में अपना जादू चला दिया। पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान मोदी को साजिश करना महंगा पड़ गया। पाकिस्तान और सऊदी अरब का मिलकर भारत के गिर्द घेरा तंग करने का प्लान। शाह सलमान के हुक्म ने भारतीय फौज में खतरे की घंटियां बजा दी। मोदी के हुक्म पर सऊदी अरब में दाखिल होने वाली भारतीय फौज बड़ी मुश्किल में फंस गई। वीडियो में आपको बताएंगे कि कैसे शाह सलमान ने भारतीय फौजों को जेल में डालने का हुक्म दे दिया और कैसे मोदी की बड़ी गलती ने भारत को तबाह करके रख। दोस्तों, मोदी की चाल उल्टी पड़ गई। शाह सलमान ने भारतीय फौज को लरजा कर रख दिया। पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान ताल्लुकात खराब करने की भारतीय कोशिश नाकाम हो गई। शाह सलमान के हुक्म ने दिल्ली में तूफान बर्पा कर दिया। मोहम्मद बिन सलमान को मोदी के साथ जारी करना महंगा पड़ गया। जनरल राहील शरीफ ने सऊदी अरब में अपना जादू चला दिया। पाकिस्तान ने भारत को सऊदी अरब में घेर लिया। इसीलिए सियासी माहिरीन के ख्याल में इंडिया के आर्मी चीफ के इस दौरे से इंडिया के मुत्तहिदा अरब अमारात और सऊदी अरब के साथ दिफाई ताल्लुकात मजीद गहरे होंगे। खबर तेज चैनल की वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल के आइकॉन पर क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी तमाम आने वाली वीडियो से बाखबर रह सकें। जनरल नरवाने का ये तीसरा गैर मुल्की दौरा था। अक्टूबर के शुरू में वो इंडिया के सेक्रेटरी खारजा हरीश श्रृंगला के साथ म्यांमार गए थे और गुज़िश्ता माह ही नेपाल के दौरे से वापस आए थे। इंडियन फौज ने अपने बयान में इस दौरे को तारीखी करार दिया है। जनरल नरवाने ने दोनों ममालिक के आर्मी चीफ समेत आला फौजी क़यादत से मुलाकात की थी। इंडियन आर्मी चीफ ने रॉयल सऊदी फोर्स के सदर दफ्तर, जॉइंट फोर्स कमांड हेडक्वार्टर्स और किंग अब्दुल अजीज़ वार कॉलेज का दौरा किया था। इसके अलावा उन्होंने सऊदी कौमी दिफाई यूनिवर्सिटी में तलबा और असातिज़ा से खिताब भी किया था। नाज़रीन इकराम, इंडिया के आर्मी चीफ के इस दौरे को खित्ते के मीडिया ने भी खबरों की जीनत बनाया था। अल जज़ीरा ने अपनी रिपोर्ट में लिखा, चीन, अमरीका और जापान के बाद सऊदी अरब इंडिया का चौथा सबसे बड़ा तिजारती शराकतदार बन गया है। इसके अलावा इंडिया सऊदी अरब से सबसे ज़्यादा तेल दरामद करता है। हालिया बरसों में नरेंद्र मोदी हुकूमत ने मुत्तहिदा अरब अमारात के साथ दिफाई ताउन बढ़ाने पर भी तवज्जो दी थी। खलीजी ममालिक में इंडिया के 85 लाख मजदूर काम करते हैं। सिर्फ सऊदी अरब में ही 27 लाख से ज़्यादा इंडियन काम करते हैं, जबकि मुत्तहिदा अरब अमारात की 30% आबादी इंडियन है। नाज़रीन इकराम, इंडियन फ़ौज के सरबराह मनोज नरवाने का खलीजी रियासतों के दौरे की अहमियत पर BBC उर्दू से बात करते हुए पाकिस्तान की फ़ौज के साबिक लेफ्टिनेंट जनरल और दिफाई तज्ज़ियाकार अमजद शुएब का कहना था कि इंडिया के इन ममालिक से ताल्लुकात में माजी की निस्बत ज़्यादा करीब आए हैं और इसमें सिर्फ इंडिया का कमाल नहीं है बल्कि ये इन ममालिक की भी ज़रूरत है। उनका कहना था कि इसकी मुतअद्दिद वजूहात हैं, जिनमें एक ये है कि इंडिया अमेरिका का चीन के ख़िलाफ़ स्ट्रेटजिक पार्टनर है। अमेरिका इंडिया को तमाम बैनुल अक़वामी फोरम्स पर आगे लाने की कोशिश कर रहा है और वो ममालिक जो अमेरिका के इत्तेहादी या करीब हैं, इंडिया के ताल्लुकात इनसे बेहतर हो रहे हैं। इंडिया की सलामती कौंसिल की मुस्तकिल रुकनीत के लिए भी अमेरिका कोशिश कर रहा है। नाज़रीन इकराम, साबिक लेफ्टिनेंट जनरल अमजद शुएब का कहना था कि दूसरी वजह इन ममालिक के अपने मुआशी मकासद हैं। कोरोना की वबा के बाद ऑयल के कारोबार में कमी के बाद सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात की मईशत बहुत दबाव में है। सऊदी अरब अपना बजट पूरा नहीं कर पा रहा, लिहाजा वो अपनी मईशत के लिए नई मंडियाँ देख रहा है, क्योंकि इंडिया एक बहुत बड़ी आबादी वाला मुल्क है और इनकी मईशत भी बेहतर होती जा रही थी। लिहाजा सऊदी अरब को वहाँ मुआशी सरमायाकारी के फ़वाइद नज़र आते। उनका कहना था कि तीसरा मसला सियासी है। खलीजी रियासतें अमरीका से इतनी खौफजदा हैं कि अगर अमरीका ये नारा लगा दे कि इन ममालिक में जमहूरियत होनी चाहिए तो ये हुकूमतें दिनों में गिर जाएंगी। लिहाजा ये अमेरिका को नाराज़ नहीं करना चाहते, इसलिए इसराइल और इंडिया इन ममालिक में अपना कदम जमा रहे हैं। खबर रसां इदारे मिडल ईस्ट आई ने जनरल नरवाने के दौरे को खासी अहमियत दी है। इसने अपनी रिपोर्ट में लिखा है कि इंडियन के आर्मी चीफ का सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात का दौरा ऐसे वक्त में हो रहा है जब पाकिस्तान के दोनों ममालिक के साथ ताल्लुकात ख़राब दौर से गुजर रहे हैं। सऊदी अरब और इंडिया के करीबी ताल्लुकात के पाकिस्तान पर क्या असरात होंगे? जवाब में साबिक लेफ्टिनेंट जनरल अमजद शुएब ने तबसरा करते हुए कहा कि अगर पाकिस्तान के तनाजुर में इस दौरे को देखा जाए तो पाकिस्तान के सऊदी अरब के साथ बहुत गहरे ताल्लुकात रहे हैं और अब भी खसूसी ताल्लुक़ है। आज भी हमारे फ़ौजी वहाँ हैं। सऊदी अरब की इंसदादे दहशतगर्दी की फ़ोर्स, जिसकी सरबराही साबिक पाकिस्तानी जनरल राहील शरीफ करते हैं,
وہاں بھی ہمارا اثر ہے کیونکہ وہاں بہت سے پاکستانی کام کر رہے ہیں۔ ان حالات میں پاکستانی فوجیوں کے بارے میں جو اعتماد کی فضا چلی آ رہی ہے، بڑا مشکل ہے کہ انڈیا فوری طور پر اس کو ختم کرنے میں کامیاب ہو سکے۔ اس سوال پر کہ اسلامی ممالک کے تعاون کی تنظیم OIC کے اجلاس میں مسئلہ کشمیر پر پاکستانی موقف کو تسلیم کرنے کا جشن کیا پھیکا پڑ جائے گا، سابق لیفٹیننٹ جنرل امجد شعیب کا کہنا تھا کہ بالکل یہ جشن پھیکا نہیں پڑے گا، کیونکہ پاکستان سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات سمیت اسلامی ممالک سے صرف دو ہی چیزیں مانگتا ہے: ایک کہ وہ پاکستانی شہری جو ان ممالک میں روزگار کے سلسلے میں مقیم ہیں انہیں وہاں کام کرنے دیا جائے، اور دوسرا کشمیر کے مسئلے پر حمایت۔ ان کا کہنا تھا کہ بین الاقوامی تعلقات اور پالیسیز کے حوالے سے آج دنیا آزاد ہے، عالمی سطح پر نئے اتحاد بن رہے ہیں۔ آج چین مغربی دنیا کے سامنے ایک چیلنج بن کر کھڑا ہے اور اس صف بندی میں ہر ملک اپنے مفاد کے سامنے رکھتے ہوئے فیصلے کرے گا۔ پاکستان کی چین اور ترکی سے بہت قربت ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ سعودی صحافی جمال خشوگی کے قتل کے معاملے پر ترکی نے جو کردار ادا کیا، سعودی عرب اس سے بڑا خائف ہے، اور پاکستان ان دونوں ممالک کے ساتھ اپنی آزادانہ پالیسی اپنائے ہوئے ہیں۔ اس طرح یمن اور ایران کے معاملے میں بھی سعودی عرب کے تحفظات ہیں، لیکن پاکستان کی پالیسی آزاد ہے۔ تاہم ان کا کہنا تھا کہ پاکستان کے سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات کے تعلقات کی تاریخ اتنی گہری ہے کہ وہ انڈین آرمی چیف کے ایک دورے سے ملیا میٹ نہیں ہوگی۔ ناظرین اکرام، پاکستان سعودی عرب کا روایتی حلیف رہا ہے۔ حال ہی میں انڈیا نے سعودی عرب کی قیادت والی تنظیم OIC کے وزرائے خارجہ کے اجلاس میں کشمیر کا ذکر کیے جانے پر تنقید کی تھی۔ واضح رہے کہ نائجر کے دارالحکومت نیامی میں اسلامی ممالک کے تعاون کی تنظیم OIC کے وزرائے خارجہ کے 47ویں اجلاس میں منظور ہونے والی قرارداد میں انڈیا کے زیر انتظام کشمیر کے تنازع پر پاکستان کے موقف کو اپنایا گیا، جس کے بعد یہ مسئلہ پھر سے سفارتی سطح پر عالم اسلام کا ایک مسئلہ سمجھا جا سکے گا۔ سعودی عرب نے G20 سربراہی اجلاس کی میزبانی کی تھی۔ اس موقع پر سعودی عرب نے ایک بینک نوٹ جاری کیا تھا جس پر ممبر ممالک کا نقشہ تھا۔ اس نقشے میں کشمیر کو انڈیا سے الگ دکھایا گیا تھا۔ انڈیا نے اس بارے میں سخت اعتراض کیا تھا۔ گزشتہ ماہ متحدہ عرب امارات نے مجموعی طور پر 13 ممالک کے شہریوں کو کام کا ویزا دینا بند کر دیا تھا۔ پاکستان بھی ان ممالک میں شامل ہے۔ ناظرین اکرام، سعودی عرب اب بھی پاکستان سے اچھے تعلقات برقرار رکھنا چاہے گا، لیکن وہ پاکستان کی طرح انڈیا کو اپنا دشمن ملک نہیں سمجھتا ہے۔ وہ اب انڈیا سے اپنی دوستی کو پاکستان کی پالیسی کا یرغمال نہیں رکھنا چاہے گا۔ دونوں ممالک کا اپنے تعلقات کو ملٹی ویکٹر خارجہ پالیسی کی بنیاد پر اثر نو تعمیر کرنا دونوں کے لیے سود مند ہو سکتا ہے۔ ملٹی ویکٹر تعلقات میں دونوں ممالک مشترکہ معاملات میں ایک دوسرے سے تعاون کر سکتے ہیں اور جن امور پر اختلافات ہیں ان میں باہمی احترام کا مظاہرہ بھی کر سکتے ہیں۔ ناظرین اکرام، OIC کی ویب سائٹ بھی یہی بتاتی ہے کہ شاہ محمود قریشی کے بیان سے ایک روز پہلے اس تنظیم نے انڈیا کے زیر انتظام کشمیر میں کشمیریوں کی آبادی کے تناسب کو بدلنے کی کسی بھی کوشش سے باز رہنے کی تاکید کی ہے۔ ساتھ ہی کشمیریوں کے انسانی حقوق کی حمایت کرتے ہوئے OIC نے مسئلہ کشمیر کو اقوام متحدہ کی قراردادوں کی روشنی میں حل کرنے کے موقف کی بھی تجدید کی ہے۔ انڈیا کے معروف تجزیہ کار پراوین سوانی سعودی عرب کے کشمیر کے معاملے میں لیت و لال کے رویے کو اس کی خطے میں تبدیل ہونے والی پالیسی کا مظہر قرار دیتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ اس صدی کی پہلی دہائی ہی سعودی عرب نے انڈیا کے ساتھ تعلقات کو تصویراتی اہمیت دینی شروع کر دی تھی۔ سوانی کہتے ہیں کہ اس کی وجہ یہ تھی کہ انڈیا سعودی عرب کا تیل خریدنے والے اہم ممالک میں سے ایک ہے۔ پھر سعودی عرب نے انڈیا میں بہت بھاری سرمایہ کاری کرنی شروع کر دی، اور بلا شبہ اس کے علاوہ سعودی عرب انڈیا کے ایران کے ساتھ تعلقات کو کمزور کرنا چاہتا تھا۔